अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक नया शोशा छोड़ दिया है। उनका कहना यह है कि ईरान के अंदर गवर्नेंस के लिए एक आइडियल शख्सियत की तलाश है जिस पर हम काम कर रहे हैं और अनकरीब वो शख्सियत हमें हासिल हो जाएगी। और जो मौजूदा ईरानी रजीम है उसको अनकंडीशनल सरेंडर करना होगा। कोई बात हम इनकी नहीं मानेंगे। और ईरान को अगर हमने अजीम बनाना है और ईरान की जो अवाम है उसके हुकूक का ख्याल रखना है तो उसके लिए हमें एक बेहतर लीडरशिप चाहिए। उनका ट्रुथ के ऊपर रोज़ाना की बुनियाद पे ईरान के हवाले से कोई ना कोई स्टेटमेंट आता है। अभी वो ये बात कर रहे थे तो अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा कि ईरान के साथ हमारी जो मुज़ाकराती टीम की जो है तबादला है मुख्तलिफ़ आइडियाज़ का, वो सक्सेसफुली आगे बढ़ रहा है। और मुज़ाकरात जो हैं वो तवक्को की जा रही है कि किसी फ़ाइनल मतलब वो फ़ाइनलाइज़ हो जाएँगे इस वीकेंड पे। उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने भी एक अच्छी उम्मीद और तवक्को का इज़हार किया कि हम ईरान से एक अच्छी डील के नज़दीक हैं। लेकिन उसके साथ-साथ वो कैरेट एंड स्टिक वाले फ़ॉर्मूले के तहत उनको ये भी कहते रहते हैं कि आपने सिर्फ़ अपनी जान बख्शी करवानी है, हम आपको रियायत कोई नहीं देंगे। और अब वो तमाम ममालिक जिनको वो अपने साथ पहले खड़ा करने की कोशिश कर रहे थे और वो उनकी बात नहीं मान रहे थे, आहिस्ता-आहिस्ता उसी ट्रैक पर आ रहे हैं। सारा यूरोप और इवन दुनिया के बेशतर ममालिक अब ये बात कहना शुरू हो गए हैं कि किसी भी समंदरी रास्ते को ब्लैकमेलिंग के टूल के तौर पे ना तो इस्तेमाल किया जा सकता है, ना ही उसे रोका जा सकता है। लगता ये है कि आबनाए हुर्मुज़ जो है वो वैसे ही जो बैनुल-अक़वामी समंदरी रूट्स हैं वो वैसे ही इंडिपेंडेंट होते हैं। मतलब समंदर किसी की मिल्कियत नहीं है, सिर्फ़ जो ममालिक जिनकी हुदूद में से गुज़र रहा होता है पानी, या वो ममालिक जो समंदर के नज़दीक होते हैं। चूँकि असल तो ये जो ग्लोब है 66% पानी है, यानी समंदर के नज़दीक जो ममालिक वाक़या हैं जो उस पे रिलाय करते हैं जिस समंदर पे या समंदर के जिस हिस्से पे, उसको उनकी समंदरी हुदूद करार दे दिया जाता है। बाकी तो ग्लोबल वाटर्स के ऊपर किसी की ना तो हेजेमनी है और ना ही वो किसी की मिल्कियत है। लेकिन लगता ये है कि एलानिया तौर पे चूँकि दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक ने अपने-अपने टेरेन तो बनाए हुए हैं ना, मिसाल के तौर पे आबनाए मलाक्का है। स्ट्रेट ऑफ मलाक्का जो है वो इंडोनेशिया की ही समझी जाती है, अगरचे वो भी मतलब एक बैनुल-अक़वामी वाटर्स हैं, बैनुल-अक़वामी समुद्री रास्ता है। नहर स्वेज़ और पनामा, उनके बारे में चलें ये बात मान लेते हैं, चूँकि वो इंसानी हाथों से बनाई गई हैं, तो वो मिस्र की और पनामा की मिल्कियत ज़रूर है। लेकिन बहरहाल लगता ये है कि एक फंडामेंटल जो रूल था जो अभी तक सिर्फ़ ज़बानी दुनिया जिस पर अमल दरामद करती थी कि समंदर किसी की मिल्कियत नहीं है, वो तहरीरी तौर पे या कानूनी तौर पे अब लागू किया जाएगा। और उसमें सबसे पहला जो एरिया होगा वो आबनाए हुर्मुज़ वाला इलाका होगा। और उसको जो है बैनुल-अक़वामी वाटर के साथ-साथ इंडिपेंडेंट वाटर भी डिक्लेयर किया जाएगा। इस पे से ईरान का नामो-निशान तक ख़त्म कर दिया जाएगा। ये स्ट्रैटेजी लगती है सारी दुनिया की। उसके अलावा ईरान के जो हिमायती या ईरान के बैक्ड जो लोग हैं, मिसाल के तौर पे जो यमन के हौसी हैं और जो बाबुल मंदब के इलाके में रेड सी में बहीरा अहमर में एक्ट करते हैं, लोगों को तंग करते हैं, सऊदी अरब के ऊपर हमले करते हैं, सऊदी अरब के जहाज़ों के ऊपर हमले करते हैं, अमेरिका के जहाज़ों के ऊपर भी छोटे-मोटे मिसाइल फायर करते हैं। उनके पास है ही छोटा-मोटा ही असला है उनके पास। तो उनको कंट्रोल करने के लिए जो चार्ल्स डी गाल है, जो फ्रांस का जहाज़ है, वो भी बहीरा अरब में रेड सी में बहीरा अहमर में पहुँच गया है। और मैक्रों ने बात भी की है मसूद पज़ेश्कियान से और इसी हवाले से बात की गई है शायद, चूँकि सारी बातें खुल के सामने तो नहीं आती, सीक्रेट बातें होती हैं, लेकिन शायद उन्हें यही समझाने की कोशिश की गई है कि तुम्हारी मेहरबानी है, ये फ़ुज़ूल की ज़िद छोड़ो, तुम तो मरोगे ही, लेकिन तुम ईरान की आवाम का भी नुकसान करवा दोगे। और ये जो हौसियों की पुश्त बनाई है इसको भी बंद करो। एक वक़्त में एक काम नहीं होगा, ये 3-4 काम हैं ऐसे, जिन 3-4 पहलू हैं जिनके ऊपर काम जारी है। मिसाल के तौर पे हिज़्बुल्लाह का मुकम्मल तौर पे सफाया होगा। यमनी बागी या हौसी जो हैं, इनकी कहानी मुकम्मल तौर पे ख़त्म की जाएगी, कोई इनका नाम लेवा नहीं होगा और मौजूदा ईरानी रजीम का भी ख़ात्मा किया जाएगा। और इसी वजह से वो मसूद पज़ेश्कियान जैसे ठंडे दिमाग के आदमी भी, जो बज़ाहिर काफ़ी काम और कूल शख्सियत रखते हैं, उनका भी कहना ये है कि अमेरिका जब भी करता है कोई बात, वो झूठे वादे करता है और हमेशा पीठ पे वार करता है। पीठ में वार करने वाली बात नहीं है। जब आप दुनिया के अमन के लिए ख़तरा बन जाएँगे और आप ये समझते थे
کہ صرف جو سازشی تھیوریاں ہیں ان کو استعمال کر کے لوگوں کے دماغ سے کھیل کے اور بے وقوفانہ اور احمقانہ قسم کے آئیڈیاز لے کے جو جیو اسٹریٹجک لوکیشنز ہیں ان کو استعمال کر کے آپ دنیا کو پاگل بنا لیں گے، یا گلف کے اندر آپ اپنی کو ہیجمنی بنا لیں گے۔ مثال کے طور پہ حزب اللہ کو استعمال کر کے آپ نے کو بہت بڑا تیر چلا لیا ہے، یا یمن میں حوثیوں کو اکٹھا کر کے کیا کر لیا آپ نے؟ وہ صرف اتنا ہی ہوتا ہے نا کہ آپ پہ جو پابندیاں لگی ہوئی ہیں ان کی وجہ سے آپ اپنا تیل بلیک مارکیٹ میں بیچتے ہیں، ادھر جو یمنی جو حوثی ہیں وہ الحدیدہ کی بندرگاہ سے آپ کا تیل بکوا دیتے ہیں، ترکی آپ کا تیل خرید لیتا ہے۔ بھائی یہی ہے نا، بلیک مارکیٹنگ ہی کرتے ہیں نا، اور تو کچھ نہیں کرتے۔ تو یہ نوبت آئی کیوں؟ یہ آپ کی حرکتوں کی وجہ سے آئی، ورنہ دنیا میں دوسرا بڑا تیل پیدا کرنے والے ملک تھے آپ، ایک خوشحال ملک تھے۔ عوام کا تو کوئی قصور نہیں ہے، یہ ان قابض گروپس کا قصور ہے نا، جو یہاں پہ 47 برس سے قابض رہے ہیں۔ اور اب کہتے ہیں کہ امریکہ ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپ رہا ہے۔ کوئی کسی کی پیٹھ میں چھرا نہیں گھونپ رہا، آپ اپنے کیے کا بھگت رہے اور بہت کم بھگت رہے ہیں، بہت کم بھگت رہے ہیں۔ ایران کو جہاں آپ نے پہنچا دیا، پتھر کے زمانے میں پہنچا دیا، ذمہ دار کون ہے؟ آپ ذمہ دار ہیں اصل میں۔ تو صورتحال کچھ ایسی بنتی نظر آ رہی ہے کہ جو قابض رجیم ہے اس کی فرسٹریشن بڑھ رہی ہے اور دنیا کی ڈیمانڈ بھی بڑھ رہی ہیں۔ یہ ساری چیزیں پہلے ہی ڈیسائیڈڈ تھیں، ایسا نہیں ہے کہ یہ رینڈم بیچ میں ایڈ ہوتی جا رہی ہیں، نہیں، یہ سب کچھ ہونا تھا، لیکن سٹیپ بائی سٹیپ اس پر عمل درآمد کیا جانا تھا۔ اس میں ان کے لیے ایرانیوں کے لیے یا موجودہ ایرانی رجیم کے لیے آخری جو امید ہے وہ پاکستان ہی ہے، چونکہ الٹیمیٹ ڈیسیجن وہی ہوگا جو پاکستان چاہے گا۔ پاکستان کی رضامندی کے بغیر، پاکستان کی اوپینین کے بغیر ہوگا نہیں۔ اب یہ پاکستان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ یہ جو موجودہ رجیم کے چند مورے ہیں ان کو بچا لے کسی طریقے سے، اور ایسی کوئی فیس سیونگ ہو جائے ان کی کہ ڈیل بھی ہو جائے، ان کی بچت بھی ہو جائے۔ اور پاکستان اس سلسلے میں بھرپور کوششیں ضرور کر رہا ہے، اور پاکستان کی بات کو رسپیکٹ بھی بہت دی جا رہی ہے، آنر بھی کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی ایک ورت ہے، لیکن بہرحال اگر یہ اسی طریقے سے ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کرتے رہے، جو ان کے دماغ میں بات ہے، ذہن میں بات ہے کہ اس سے پہلے بھی ہم ڈیلینگ ٹیکٹکس استعمال کر کے بچت خود سروائیو کر جاتے رہے، ایرانی عوام کے لیے تو کچھ حاصل نہیں کیا لیکن خود سروائیو کر جاتے رہے، تو شاید اس مرتبہ بھی کر جائیں۔ لیکن اس دفعہ یہ خوفزدہ زیادہ ہے، چونکہ ان کو پتہ ہے کہ ایکٹ ہونا ہی ہونا ہے، اس دفعہ واپسی کا رستہ ہے کوئی نہیں۔ تو لہٰذا توقع یہ کی جانی چاہیے کہ اس ویک کے اینڈ تک جو ڈونلڈ ٹرمپ بات کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹ سرنڈر، ٹھیک ہے، بالکل انکنڈیشنل سرنڈر ہوگا، آبنائے ہرمز کو فری کیا جائے گا، اور یہ جو ہے بات کسی جانب لگے گی۔ اس صورت میں تو ممکن ہے کہ پوری دنیا اس بات پر اتفاق کرے کہ جو لوگ وہاں گورنمنٹ کر رہے ہیں وہی کرتے رہیں، اور نسبتاً کوئی انسانی حقوق کی وہاں بحالی ہو جائے، مزید انسانی حقوق کی پامالی نہ ہو، جن لوگوں کو آپ نے پکڑ کے جیلوں میں ڈالا ہوا ہے ان کو رہا کر دیا جائے، لوگوں کو جو رائٹ ٹو پروٹیسٹ دیا جائے، فریڈم آف سپیچ تھوڑی بہت آ جائے۔ مطلب ان چیزوں پہ، ان رائٹ اپس کے اوپر آپ کو تھوڑا سا مارجن دیا جا سکتا ہے، لیکن اگر آپ اس کو مزید ٹائٹ کرنے کی کوشش کریں گے اپنے گینز کے لیے تو دنیا اب یہ ہونے نہیں دے گی۔ الٹیمیٹلی وہاں یہ رجیم بھی چینج ہو جائے گی، حالات بھی تبدیل ہو جائیں گے، اور بچے گا کچھ بھی نہیں آپ کے پلے۔ ایرانی قوم کے لیے ایک اچھا فیوچر موجود ہے۔ جو ڈونلڈ ٹرمپ لکھتے ہیں اکثر اپنے ٹروتھ کے اوپر، میگا میک ایران گریٹ اگین، تو یہ ایک گریٹ نیشن تو تھی، ایک اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اگر 100 سال پیچھے جائیں تو ایک گزارے جوگا ایک اچھا ملک تھا، تو اس کو اگر وہیں واپس لانا ہے تو ان تمام چیزوں سے اور ان تمام شخصیات سے نجات دلانی ضروری ہے، اور دنیا اسی راستے پر ہے۔